दरिया रावी में तारीखी सैलाबी रेला शदरा के मकाम पर पानी का बहाव 79,000 क्यूसेक तक पहुंच गया है। जस्सर के मकाम पर रावी ने इंतहाई खतरनाक सैलाबी सतह अबूर कर ली है। जस्सर के मकाम पर पानी का बहाव 2,33,000 क्यूसेक है। इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। गुज़श्ता रात भारत ने दरिया रावी पर 3 डैम के तमाम गेट्स खोल दिए हैं। भारत से पाकिस्तानी हदूद में 2,10,000 क्यूसेक पानी रावी में दाखिल हो रहा है। आइंदा 24 घंटों में पानी के बहाव में मजीद इजाफा होगा। जस्सर, शाहदरा और हेड बलोकी से इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब गुजरेगा। शदीद बारिशों के सबब दरियाओं के बहाव में मजीद इजाफे का भी खदशा है। हाँ, दरिया रावी में तारीखी सैलाबी रेला शाहदरा के मुकाम पर पानी का बहाव 79,000 क्यूसेक तक पहुंच गया है और ये बताया जा रहा है कि जस्सर के मुकाम पर रावी ने इंतहाई ख़तरनाक सैलाबी सतह अबूर कर ली है। जस्सर के मुकाम पर पानी का बहाव 2,33,000 क्यूसेक इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्की है। गुज़श्ता रात भारत ने दरियाए रावी पर 3 डैम के तमाम गेट्स खोल दिए हैं। और क्या सूरत हाल है वहाँ पर इस वक्त, क्या देखे जा रहे हैं इंतजाम? ताहिर खान हमारे साथ मौजूद है इस वक्त वहीं पर, उनसे जान लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, दरियाए रावी लाहौर के पहलू में बहने वाला ये दरिया एक अरसे बाद पानी की ये मिकदार देख रहा है। 12 दरी के करीब नए रावी पुल के नीचे इस वक्त हम मौजूद हैं और यहाँ पानी का जो बहाव है वो PDMA के मुताबिक फिल वक्त 79,000 क्यूसिक है और जस्सर के मुकाम पर नारोवाल के करीब ये बहाव 2,33,000 क्यूसिक है। और बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती, बल्कि अब इसमें ख़तरनाक बात यह है कि गुज़िश्ता रात भारत ने भी अपने जो डैम्स हैं रावी पानी की स्टोरेज के लिए वो भी खोल दिए और उन डैम से भी 2,10,000 क्यूसिक का एक बड़ा रेला दरिया रावी में पाकिस्तान की जानिब रवां दवा है। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक ये रेला आज रात के औकात में लाहौर के करीब, शाहदरा के करीब पहुंचेगा और तब यहाँ जो पानी की मिकदार इस वक्त 80 से थोड़ा सा कम है, ये 1,80,000 से लेकर 1,90,000 तक पहुंच जाएगी, जो कि बड़ी एक अलार्मिंग सिचुएशन है। ताहम ज़िला इंतज़ामिया का ये भी दावा है कि कैपेसिटी जो है वो 2.5 लाख क्यूसिक है लाहौर के मुकाम पर, शाहदरा के मुकाम पर, लेकिन इस बारे में हतमी तौर पे इसलिए कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि अभी तक 1988 के बाद इतना रेला फेस ही नहीं किया दरिया रावी ने इस मुकाम पे, तो खदशात बहुत हैं और इस हवाले से ज़िला इंतज़ामिया भाग दौड़ भी कर रही है। PDMA भी अलर्ट है, रेस्क्यू 1122 के कैंप्स भी दरिया रावी में मुख्तलिफ जगह पे कायम है, इस जगह पे भी कायम है। सिविल डिफेंस के भी यहाँ पे कैंप कायम है, गोताखोर हैं यहाँ पर लाइफ बोट्स हैं, लाइफ जैकेट्स हैं, यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के बाकी जो इमदादी सामान होता है वो भी यहाँ पे, रस्सियाँ वगैरह भी यहाँ पर हैं। इसके साथ साथ दरिया के पार्ट में जो खाना बदोश वगैरह बात है उन्हें भी निकाल दिया गया है। आसपास की जो आबादियाँ हैं वहाँ भी ऐलानात किए जा रहे हैं। दरिया के पार्ट की जो आबादियाँ थी उन्हें तो यहाँ से इनखला कर दिया गया है उनका, और जो दरिया के संगम पे या किनारे पे जो लोग आबाद हैं उन्हें भी अलर्ट पर रहने का कहा गया और बार बार वहाँ पे ऐलानात भी हो रहे हैं। तो और इसके साथ साथ मवेशियों के बाड़े जो जिनके शहर में मवेशी रखने की चूँकि इजाज़त नहीं है, तो बाड़े भी यहाँ पर बड़े कायम थे, उन्हें भी यहाँ से गुज़िश्ता 1 हफ्ते से 10 दिन से उनके खिलाफ भी मुसलसल कार्रवाइयाँ हो रही थी। पेरा फोर्स और ज़िला इंतज़ाम में उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ कर रही थी और यहाँ से मवेशियों को भी यहाँ से निकाला जा रहा है। यहाँ पे मुख्तलिफ हुकाम भी वक्तन फ़वक्तन यहाँ का विज़िट कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर ने रावी के मुख्तलिफ मुकामात का सुबह के वक्त दौरा किया। 12 बजे के करीब यहाँ पे वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान भी यहाँ पे आए, मीडिया से गुफ्तगू भी उन्होंने की। अभी भी यहाँ पर वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन अब से कुछ देर तक यहाँ पर आएंगे और मीडिया से गुफ्तगू भी करेंगे। तो ओवरऑल ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक है। आज रात और अगले 24 से 36 घंटे भी लाहौर के लिए बड़े क्रूशल हैं। जी आइंदा से 24 से 48 घंटे जो हैं और लाहौर के लिए बहुत क्रूशल हैं। ताहिर जमील खान हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। भारत ने दरियाओं में अचानक पानी छोड़ दिया। सूबाई वज़ीर अस्मा बुखारी कहती हैं कि सैलाबी सूरत हाल में बचाव और इमदाद के लिए पंजाब हुकूमत के इंतजामात मुकम्मल हैं। मज़ीद कहा कि मुतासरा इलाकों में मेडिकल, रेस्क्यू कैंप्स और दीगर इंतजाम किए गए हैं। मुख्तलिफ अजला में इमदाद के लिए फ़ौज को तलब कर लिया गया है। इदारे लोगों को रेस्क्यू करने में मसरूफ़ है, ऐसा कहा गया है अस्मा बुखारी की जानिब से। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। भारत ने दरियाओं में अचानक पानी छोड़ दिया है। सूबाई वज़ीर अस्मा बुखारी की जानिब से कहा गया कि सैलाबी सूरत हाल में बचाव और इमदाद के लिए पंजाब हुकूमत के इंतजाम मुकम्मल हैं। 48 घंटे से ख़ास तौर पर जो एक ज़्यादा सैलाब की सूरत हाल है और बारिशें जो रिकॉर्ड तोड़ रही हैं। अब कल सियालकोट के अंदर
पिछले 11 साल का रिकॉर्ड टूटा है और एक जो है वो 405 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है इसके अंदर। और ये उसके बाद दरियाए रावी जो है उसमें 38 साल बाद इतना पानी आया है और 1998 में लास्ट टाइम ये पानी जो है वो भारत की तरफ से छोड़ा गया था और अब भी जो है अचानक भारत ने पानी जो है वो छोड़ दिया है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी जो है फ्लड अलर्ट जो है वो जारी किया है सतलज के लिए, रावी के लिए और चनाब के लिए। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन है जो जारी हुआ है और इस हवाले से चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो है वो रिक्वेजिशन कर दी है आर्मी के लिए। आर्मी की जो है उसको तलब किया गया है पंजाब के मुख्तलिफ अजला के लिए 48 घंटे के अंदर जो सैलाबी सूरत हाल थी, जहाँ पर भी लोग फंसे हुए थे, जहाँ पर पानी के वजह से लोगों को मुश्किलात थी, वहाँ पर तमाम इदारे जो हैं उन्होंने प्रॉपरली जाकर लोगों को रेस्क्यू किया, उनको रिलीफ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में कोई भी कैजुअलिटी अल्लाह का करम यह है कि रिपोर्ट नहीं हुई है और तमाम इदारे जो हैं वो विजिलेंटली अपना काम कर रहे हैं। कुछ हंगामी प्लान पहले से पंजाब ने मुरतब कर दिए थे कि सिविलिटी जो है वो देखी जाएगी कि कितनी है, पानी कितना छोड़ा जाता है। इंडिया की तरफ से प्रीएम्प्ट किया जा रहा था कि इंडिया पानी जो है वो छोड़ेगा। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल शिद्दत अख्तियार कर गई। हुकूमत का हंगामी बुनियादों पर फंड्स जारी करने का फैसला। सैलाब मुतासरीन के लिए 2 अरब 18 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर किए गए हैं। कमर्शियल बैंक्स में मौजूद गैर इस्तेमाल शुदा फंड्स इस्तेमाल होंगे। फंड्स फौरी तौर पर पीडीएमए के ब्लॉक अकाउंट में मुंतकिल किए जाएंगे। इससे कबल पीडीएमए को रवा माली साल में 1 अरब दिया जा चुका है। फंड्स रिलीफ कैंप्स और मुतासर खानदानों की बहाली पर खर्च होगी। जिला इंतजामिया को मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत की गई है। सैलाब मुतासरीन के लिए खुराक, खेमे और तिबी इमदाद का बंदोबस्त भी किया जाएगा। मुतासर आवाम को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। हुकाम के मुताबिक ये बताया गया है कि फंड्स का मकसद सैलाब से मुतासरा देहात और शहरों की फौरी बहाली है। लाहौर पुलिस ने रावी क्रॉसिंग के 6 पॉइंट्स हाई अलर्ट कर दिए। शाहदरा, सगियां, पुराना रावी पुल के मुकामात हाई अलर्ट है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे, सियालकोट मोटरवे पुल के मकामात हाई अलर्ट हैं। पुलिस को पुलों के करीब बेजारिश अवाम को हटाने के अहकामात जारी किए गए हैं। अवाम की पुलों, दरिया किनारे सैलाबी पानी देखने पहुंच जाते हैं। डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से कहा गया। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगे इरफान मलिक। इरफान मलिक। बिल्कुल, इस वक्त आपको बताएं जो मौजूदा सैलाबी सूरत हाल है, इससे निपटने के लिए जहाँ पे दीगर इदारे जो हैं वो मुतहर्रिक हैं, वहीं पे लाहौर पुलिस की जानिब से लाहौर के जो 6 पॉइंट्स हैं जो रावी को क्रॉस करते हैं, क्योंकि रावी पे इस वक्त दरमियाने दर्जे का सैलाब है और ये सैलाब जो है ये गाहे बगाहे बढ़ता जा रहा है। तो इसको देखने के लिए बहुत बड़ी तादाद जो है अवाम की जो पुलों के करीब पहुँच जाती है। इसको हाई अलर्ट किया गया है लाहौर पुलिस की जानिब से। इस पे लाहौर की जानिब से ये डायरेक्शन दी गई है कि पुलों के करीब लोगों का जो ज्यादा रश है वो ना होने दिया जाए, जिसके लिए 6 पॉइंट अगर इनके बारे में बात करें तो शादरा है, सगियां है और उसके साथ साथ जो ट्रेन के ट्रैक हैं और 2 ऐसे रास्ते जो मोटरवे के साथ लिंक करते हैं। इसमें एक सियालकोट, लाहौर सियालकोट मोटरवे और दूसरा जो है वो लाहौर टू इस्लामाबाद जो मोटरवे है, इसका जो पुल है, इनके रास्तों के ऊपर जो है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया इरफान मलिक आपका। सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र महकमा सोशल सिक्योरिटी के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली ने अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी है। तिब्बी अमले की छुट्टियां मनसूख, हाई अलर्ट रहने की हिदायत हैं। तमाम अस्पतालों के इमरजेंसी में अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत जारी की गई हैं। साम कांटे और दीगर इमरजेंसी अद्विया को अस्पतालों में दस्तयाब रखने की हिदायत की गई। मेहनत कशों के अलावा आने वाले दीगर आम शहरियों को फौरी फर्स्ट एड देने के अहकाम भी दिए गए हैं। आपको बताएं कि तमाम अस्पतालों में अमला 24 घंटे अलर्ट रहेगा, ऐसा कहा गया है। सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र महकमे सोशल सिक्योरिटी के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज की गई। कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली ने अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी। तिबी अमले की छुट्टियां मनसूख और हाई अलर्ट रहने की हिदायत की गई हैं। मज़ीद क्या हिदायत उनकी जानिब से जारी की गई, कलीम अख्तर से जान लेंगे, बताइएगा। अभी बिल्कुल कमिश्नर उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर हाई अलर्ट जारी किया गया है और उनकी जो छुट्टियाँ हैं वो भी वक्ती तौर पर मनसूख कर दी गई हैं और बाकायदा तौर पर उनको यह हिदायत की गई है कि वो 24 घंटे हाई अलर्ट जो है, जबकि एमरजेंसी वार्ड की अहतियात की तरफ बनाने के साथ काम से काटने और इसके अलावा जो दीगर पूरी इलाज के इलाज हैं उनको भी वापस इलाज में रखने के कहा जारी कर दिए गए हैं। इसी के
ساتھ ساتھ نظامی صورتحال میں نہ صرف محنت کرتے ہیں بلکہ عام قیدیوں کو بھی فوری فوقیت کام کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور کمشنر سے محمد علی کا کہنا ہے کہ نظامی صورتحال میں ہسپتالوں میں جو موجود عملہ ہے وہ عوام کے نام بچانے کے لیے ہر ممکن. جی کلیم اختر، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. سیلابی صورتحال محکمہ سوشل ویلفیئر کا این جی اوز فلاحی تنظیموں کو الرٹ جاری. متاثرہ علاقوں میں خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء کا بندوبست کرنے کا مراسلہ جاری کیا گیا ہے. جی بالکل، سیلابی صورتحال ہے اور محکمہ سوشل ویلفیئر کا این جی اوز فلاحی تنظیموں کو الرٹ جاری کیا گیا ہے اور متاثرہ علاقوں میں خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء کا بندوبست کرنے کا مراسلہ بھی جاری کیا گیا ہے. تو سیلابی صورتحال کے پیش نظر محکمہ سوشل ویلفیئر نے این جی اوز اور فلاحی تنظیموں کو الرٹ جاری کر دیا ہے اور کہا کیا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء کا بندوبست بھی کیا جائے. واسا لاہور نے پاکستان کا پہلا ڈیجیٹل رین گیج اینڈ لیول سینسرنگ سسٹم رائج کر دیا ہے. واسا کنٹرول روم میں بیٹھ کر بارش کی پیمائش، جمع پانی کا لیول، نکاس کا دورانیہ دیکھ سکے گا. اس حوالے سے مزید بتائیں گے دورے نیاب. جی بتائیے گا. جی بالکل، یہ واسا لاہور کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ لاہور شہر کے اندر واسا پہلا ادارہ بن گیا ہے، بلکہ پورے پاکستان میں کہا جا سکتا ہے، جس نے ڈیجیٹل جو رین گیج اور لیول سینسنگ سسٹم جو ہے وہ رائج کر دیا ہے. ابتدائی طور پہ 8 مقامات پر یہ سسٹم رائج کیا گیا ہے اور 15-16 مقامات پہ جو ہے وہ رین لیول سسٹم جو ہے اس کو رائج کیا گیا ہے. اور یہ کس طرح ورک آؤٹ کرتا ہے، اس کے بینیفٹس کیا ہیں، اور واسا جو ایک دقیانوسی طریقہ کار پہ عمل کرتا تھا کہ کونے رکھ دیتا تھا، اس سے جو واٹر کا لیول اور رین گیج کرتا تھا، اب اسے جان چھٹ جائے گی اور اس کو کس طرح ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے. میرے ساتھ ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر واسا مدثر جاوید ہیں اور اس پروجیکٹ کو لیڈ بھی کر رہے ہیں. مدثر، پروجیکٹ تو بہت اچھا ہے، اب اس کی سسٹینیبلٹی کیا ہوگی فردر؟ آپ اس کے اندر آگے کس پروجیکٹ کو آگے اس میں دوسرے فیزز میں کس طرح کام کیا جائے گا، یہ تھوڑا سا بریف. جی بالکل، کانسیپٹ بیسیکلی جو گورنمنٹ آف پنجاب کا اسمارٹ سٹیز کا کانسیپٹ تھا اس کو لے کر ہم چلے ہیں اور ضرورت اس بات کی تھی کہ جتنی بھی ہماری بارش ہوتی ہے اس کو ناپنے کے لیے ایسے آلات ہوں جس میں ہماری ہیومن انٹرونشن جو ہے وہ منیمم ہو. تو پہلے یہی کیا جاتا تھا کہ ہمارے ایجنٹس فیلڈ میں موجود ہوتے تھے اور ان کی ریڈنگز پر اور ان کے بتانے پر ہم ان ریڈنگ پر ریلائی کرتے تھے، جس میں ایرر کا چانس زیادہ تھا. اور اب کیونکہ ہم نے یہ فرسٹ ٹائم ان پاکستان، جیسے آپ نے بتایا کہ لورا وین ٹیکنالوجی کو یوز کیا گیا ہے. لورا وین ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کے لیے کسی بھی مطلب ڈیوائس کی آپ کو ایڈیشنل ضرورت نہیں ہے، کمیونیکیشن کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. اپنا گیٹ وے ہم نے انسٹال کیا ہے اور اپنے گیٹ وے کے تھرو تمام کی تمام ریڈنگ ہمارے کنٹرول روم میں آ رہی ہیں. اس سے ہمیں فائدہ یہ ہوگا کہ جتنی بھی بارش ان پوائنٹس پر لاہور کے ڈفرینٹ پوائنٹس پر ریکارڈ ہوگی وہ ایکچوئل اور ایکوریسی کے ساتھ ہمارے کنٹرول روم میں آئے گی، اور جتنی اس کے نتیجے میں ایکومولیشن ہوگی، پانی کی پونڈنگ ہوگی، وہ بھی بالکل ایکوریٹ ہمیں ڈیوائس کے تھرو آئے گی. اس سے ہمیں مدد یہ ملے گی کہ جتنا بھی رین کا ریکارڈ ہوگا اور جتنے بھی پونڈنگ کے پوائنٹس ہوں گے اس میں کتنا پانی جمع ہوا، کتنی دیر میں وہاں سے ڈرین آف ہوا، اور اس کا جو آٹومیٹک ڈیٹا ہے وہ ہمارے سسٹم میں اسٹور ہوتا جائے گا. اس کا نیکسٹ فیز میں آپ جو کام کرنے جائیں گے اس کو آگے کس ٹیکنالوجی کے ساتھ لنک کریں گے تاکہ اس کو ایکسپینڈ کیا جائے؟ اصل میں یہ ٹیکنالوجی لورا وین ہے، اس کی ایک تو ہم نے امپلیمنٹیشن دیکھ لی ہے. سیکنڈ امپلیمنٹیشن ہم واٹر میٹرنگ پر اس کو ہم امپلیمنٹ کریں گے. جتنے بھی واٹر میٹر ہم لگانے جا رہے ہیں پورے لاہور میں، اس کی جو ریڈنگ ہے وہ بھی اس کنیکٹیوٹی کے تھرو ہمارے سسٹم میں آئیں گی اور ہم اس کو مطلب ایرر فری جو ہے اور سسٹینیبلٹی کے ساتھ تمام کا تمام ڈیٹا ایکوائر کر سکیں گے. پہلے فیز میں یہ کام کیا جا رہا ہے اور اس کو ایکسپینڈ کیا جائے گا پورے لاہور شہر کے اندر، اور اس کے بعد جو اس کے دوسرے فیز میں اس کی واٹر میٹرنگ کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہوگی اور ایکوریسی کی گارنٹی جو ہے واسا دے رہا ہے کہ اس میں ایکوریٹ فگر جو ہے وہ سامنے آئیں گے اور ریڈریسل ٹائم جو ہے وہ بھی انکریز کی بجائے ڈکریز ہوگا اور جلدی اس کے بینیفٹس جو ہیں وہ لاہوریوں تک پہنچ سکے گی. دورے نیاب اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. دہلی میں متعدد افسروں کی ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. عائزہ اقبال کو ڈپٹی ڈائریکٹر آئی ٹی کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے. اس حوالے سے مزید جان لیں گے. دورے نیاب ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے. ابھی آپ کو بتائیں کہ ایل ڈی اے میں متعدد افسروں کی ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے. عائزہ اقبال کو ڈپٹی ڈائریکٹر آئی ٹی کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے. حافظ نثار حسین کو ڈپٹی ڈائریکٹر لاء کے عہدے پر ترقی دی گئی. وجاہت فرحان زاہد صدیقی ڈپٹی ڈائریکٹر اکاؤنٹس کے عہدے پر ترقی. جنرل کیڈر کے 15 افسران کو گریڈ 18 میں ترقی دے دی گئی. یاسر اقبال، مصدق شاکر، جہانگیر اقبال، رائے دلاور، شاہ جمال شامل ہیں. سائیگہ ارشد، محمد ابتسام، شفاقت علی، حافظ اسد اللہ شامل ہے. ریما آفتاب، صدف سعید، کنول قیوم، ارشد وڑائچ بھی شامل. ایڈیشنل ڈی جی ہیڈ کوارٹر ڈائریکٹر رابعہ ریاست کے حکم پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا.
گاڑیوں کے مفت ایمیشن ٹیسٹنگ کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں صرف 4 روز باقی ہیں۔ 31 اگست کے بعد دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو جرمانے ہوں گے۔ شہریوں کی سہولت کے لیے ڈیڈ لائن 23 جون سے بڑھا کر 31 اگست کی گئی تھی۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گی سمرا فاطمہ۔ جی سمرا۔ بالکل، محکمہ ماحولیات کی جانب سے گاڑیوں کی مفت ایمیشن ٹیسٹنگ کی ڈیڈ لائن اب ختم ہونے کے قریب ہے، 4 روز باقی رہ گئے ہیں۔ 31 اگست تک کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی، جس کے بعد جو گاڑیاں ماحولیاتی معیار پر پورا نہیں اتریں گی ان کے خلاف جرمانے کیے جائیں گے۔ پہلے یہ ڈیڈ لائن 23 جون تک تھی، جسے شہریوں کی سہولت کے لیے بڑھا کر 31 اگست تک کیا گیا تھا، تو شہری یہاں پر آ بھی رہے ہیں، اپنی گاڑیوں کی مفت ٹیسٹنگ بھی کروا رہے ہیں، اور جو گاڑیاں یہاں سے ٹیسٹ ہو رہی ہیں ماحولیاتی معیار پر پورا اتر رہی ہیں ان کو گرین سٹیکر وہ بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ شہریوں کو نہ صرف گاڑیوں کی مفت اسکریننگ یہاں پر فراہم کی جا رہی ہے، بلکہ ورک شاپس کی سہولت بھی یہاں پر موجود ہے اور شہریوں کو وہ بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ اس وقت لاہور کے 25 ایسے مقامات ہیں جہاں پر ایمیشن ٹیسٹنگ سسٹم کے بوتھ وہ آپریشنل ہیں، جن میں CBD کلمہ چوک، سینٹرل پارک، ماڈل ٹاؤن پارک، پنجاب یونیورسٹی، یونیورسٹی آف لاہور اور مناوا کے ساتھ ساتھ کئی ایسے اہم مقامات ہیں جہاں پر یہ ایمیشن ٹیسٹنگ سسٹم کے بوتھ فی الحال آپریشنل ہے۔ 4 روز کی ڈیڈ لائن باقی رہ گئی ہے، جس کے بعد جو گاڑیاں دھواں چھوڑیں گی یا ماحولیاتی معیار پر پورا نہیں اتریں گی ان کے خلاف وہ کارروائی کی جائے گی۔ اس وقت بھی لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، اپنی گاڑیوں کی مفت اسکریننگ وہ کروا رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کو یہاں پر گاڑیوں کی ٹیسٹنگ کر وہ موقع پر گرین سٹیکر فرا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سمرا فاطمہ آپ کا۔ ڈی جی ایکسائز عمر شیر چٹھا نے رواں مالی سال میں 70 ارب کے ٹیکس اہداف دے دیے ہیں۔ پراپرٹی ٹیکس، موٹر ٹیکس، ایکسائز ڈیوٹی اور پروفیشنل ٹیکس کی مد میں ہدف دیا گیا ہے۔ پراپرٹی ٹیکس اور موٹر ٹیکس کی مد میں 33 ارب کا ہدف دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جان لیں گے، علیسا ہی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، ڈی جی ایکسائز عمر شیر چٹھا کی جانب سے محکمہ ایکسائز کو رواں مالی سال میں حکومت کی جانب سے 70 ارب کا جو ٹارگٹ دیا گیا تھا، اس میں اہداف ہیں متعلقہ جاری کر دیے گئے ہیں، جس میں پراپرٹی ٹیکس کی مد میں 33 ارب کا ہدف دیا گیا ہے، جبکہ موٹر ٹیکس کی مد میں 33 ارب کا ہدف دیا گیا ہے۔ اسی طرح ایکسائز ڈیوٹی، پروفیشنل ٹیکس اور روڈ بٹنگ ٹیکس میں 4 ارب کا ہدف دیا گیا ہے۔ محکمہ ایکسائز کو گزشتہ مالی سال کی نسبت 14 ارب اضافی اکٹھے کرنے ہیں، جس میں ڈی جی ایکسائز کی جانب سے ڈائریکشن دی گئی ہے کہ تمام جو ڈائریکٹرز ہیں وہ پہلے 3 ماہ میں 25% کم از کم ٹیکس اکٹھا کریں اور اگلے مالی سال کے لیے جو اپنا ہدف ہے اس کو پورا کریں، تاکہ محکمہ ایکسائز کا جو ایک امیج ہے وہ بہتر بنایا جا سکے۔ جی علیسا ہی، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔